बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 18 अगस्त है और दिन है जुमेरात का। डॉक्टर शहबाज गिल केस की ताज़ा तरीन सूरत हाल पर बात करते हैं। गो कि मैं कम्युनिटी पेज पर शेयर कर चुका हूँ वीडियो साकिब बशीर साहब की, जो कि ख़ुद कोर्ट रूम में मौजूद थे। लेकिन उसके बाद ये डेवलपमेंट हुई है कि अब जो आज की समाअत का तहरीरी ऑर्डर भी आ गया है। तहरीरी ऑर्डर से मैं आपको बताता हूँ कि उसमें क्या चीज़ें हैं, लेकिन इसमें मैं आपको एक चीज़ ये बता दूँ कि डॉक्टर शहबाज गिल के हवाले से जो पिम्स इंतज़ामी हैं, उन्होंने जो डॉक्टर्स हैं, उन्होंने कहा है कि अभी उनको मज़ीद वो मॉनिटरिंग करना चाहते हैं, उनको अपने पास जो है वो रखना चाहते हैं। तो ये जो कल से कहा जा रहा था कि उनकी तबीयत बिल्कुल ठीक है, कोई मसला नहीं है, तो बहरहाल ये चीज़ उसमें नहीं लिखी हुई कि उनकी तबीयत बिल्कुल ठीक है, ओके हैं और उनको आप यहाँ से ले जा सकते हैं। तो बाकी जो डेवलपमेंट्स होंगी उस पर बात करेंगे, लेकिन आज जो समाअत की पहले चले उस पर ज़रा 1-1.5 मिनट बात कर लेते हैं। आज की समाअत में शुएब शाहीन साहब, फैसल चौधरी साहब और इंतज़ार पंजोथा साहब, नईम पंजोथा साहब, बाकी उनकी लीगल टीम है शहबाज गिल साहब की, वो पेश हुई कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबादी कोर्ट जस्टिस आमिर फारूक साहब के पास। और उन्होंने कल का जो फैसला था जो एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी साहब का, जिसमें उन्होंने डॉक्टर शहबाज गिल को अगले 48 घंटे के लिए पुलिस के हवाले करने का हुक्म जारी किया, जिस पे बहुत ज़्यादा सवालात उठे। बहुत से सहाफ़ियों ने, मुबशर ज़ैदी साहब ने भी वहाँ खड़े होकर, जो वहाँ कोर्ट में ख़ुद मौजूद थे हमारे साथ, उन्होंने इसको इंसाफ का कत्ल करार दिया और बहुत हैरानगी का इज़हार किया, हैरत का इज़हार किया। सब हैरान थे कि जब एक मुल्ज़िम के ऊपर गैर इंसानी सलूक का इल्ज़ाम लग रहा हो, उसके ऊपर जुल्म जबर तशद्दुद के इल्ज़ाम लग रहे हों और जो इल्ज़ाम लगाने वाली पुलिस हो उसके हवाले कर दिया जाए। और ये भी मुबशर ज़ैदी साहब ने ये बात कही कि अगर उनकी का मज़ीद उनसे तफ्तीश की जानी थी तो जज साहबा कह सकती थी कि पुलिस जाके और डॉक्टर शहबाज गिल से वहाँ अडियाला में जाके तफ्तीश कर ले। लेकिन जिस तरह से जुल्म बर्पा किया गया और जो इस वक्त यहाँ पे घुटन का माहौल बना दिया गया है, ऐसे जैसे पाकिस्तान में वाकई बुनियादी इंसानी हकूक़ जो है वो मुअत्तल हो गए हों और हर तरफ खौफ की फ़िज़ा हो, तो ये बहुत ही ज़्यादा अफसोसनाक है। 26 किलोमीटर के इस्लामाबाद में जो ज़ाहिर है ये हुकूमत की आखिरी कोशिश है, नज़र आ रहा है कि किसी भी वक्त जो है इनकी सूरत हाल जो है वो बहुत खौफनाक और ख़राब हो सकती है। तो बहरहाल जो जस्टिस आमिर फारूक साहब हैं उनको बताया शुएब शाहीन साहब ने, फैसल चौधरी साहब ने, कि डॉक्टर शहबाज गिल पर टॉर्चर किया गया है। और फिर कल जो सूरत हाल हुई, जिस तरह से वफाक और पंजाब आमने सामने थे, अडियाला जो इंतज़ामिया है जेल की वो और वहाँ के जो हॉस्पिटल डॉक्टर्स हैं उन्होंने रेफ़र किया, DH ले जाना चाहते थे, लेकिन फिर यहाँ पर पिम्स लेकर आए। पिम्स में जो रात को सूरत हाल रही, सारी रात हम वहाँ पे थे, वो हम आपको बताते रहे क्या सूरत हाल थी। लेकिन अब ये जो ऑर्डर जारी किया है इसमें जो जस्टिस आमिर फारूक साहब ने उन्होंने कहा कि मोहम्मद शुएब शाहीन और फैसल फरीद एडवोकेट जो हैं वो पेश हुए हैं पेटिशनर की तरफ से। और उन्होंने जो कल एडिशनल सेशन जज ज़ेबा चौधरी के ऑर्डर को चैलेंज किया है और उन्होंने साथ ही जो है वो उन्होंने मतलब वो जो उन्होंने सवालात उठाए हैं कि जो उनका जिस्मानी रिमांड दिया गया है वो सामने नहीं थे और जो कानूनी नुकात हैं वो सारे उसमें जो है वो उठाए गए हैं। और साथ ही उन्होंने कहा है कि जो डॉक्टर शहबाज गिल हैं उन पर टॉर्चर किया गया है, तो इसलिए अदालत ने कहा कि जो रिस्पोंडेंट्स हैं 2 to 6 उनको जो है वो नोटिस किए जाते हैं और 3, 4 और रिस्पोंडेंट नंबर 3, 4 और 5 ये इन पर्सन ज़ाती हैसियत में जो है वो पेश हों। और इसमें साथ उन्होंने कहा है सुप्रिटेंडेंट सेंट्रल जेल अडियाला रावलपिंडी, मेडिकल ऑफिसर सेंट्रल जेल अडियाला और रेलिवेंट रिकॉर्ड मांगा गया है। 3 बजे ये टेकअप किया जाएगा। और साथ ही नोटिस जो है वो इशू किया गया है एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद को, एडिशनल अटॉर्नी जनरल को, कि वो भी जो है वो पेश होकर अदालत को असिस्ट करें। और साथ ही जो है अदालत ने कहा है कि जो एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद हैं वो रिस्पोंडेंट नंबर 3 और 6 की जो हाज़िरी है उसको जो है वो यकीनी बनाएं। और साथ ही मैं एक और अपडेट यहाँ पर आई हुई थी और वो ये थी कि उसमें जो वो मैं आपको पिम्स का बता चुका हूँ कि पिम्स का एक लेटर भी आ गया है सामने और उन्होंने कहा है कि जो डॉक्टर शहबाज गिल हैं उनको मज़ीद उन्होंने रखना है। मैं इसमें कुछ 2-3 चीज़ें और देख लूँ, एक अपडेट आई हुई है उस पर भी ज़रा बात करते हैं चंद सेकंड बाद। जी, तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि मेडिकल रिपोर्ट के हवाले से, तो मेडिकल रिपोर्ट जो डॉक्टर्स ने जमा कराई है अदालत के अंदर, उसमें गरीदा फारूकी झूठी साबित हो गई हैं। गरीदा फारूकी जो कि कल से बड़ी गलीज, सतही और घटिया किस्म की ट्वीट्स कर रही थी, जिसमें वो ये भी कह रही थी कि डॉक्टर शहबाज गिल की वो जो वीडियो है जिसमें वो स्ट्रेचर के ऊपर हैं, कहती है कि अल्लाह माफ़ करे इंसान झूठा भी हो और धोखेबाज भी, ऑक्सीजन मास्क पर इतने ज़ोर से सांस के झटके नई सांस है। किसी ने शहबाज गिल को बताया नहीं कि ये वाला अस्पताल नहीं जहाँ खान साहब ने मुंतकिल करना था, सांस की तकलीफ यहाँ बनाकर नहीं
نہیں دکھانی, چند گھنٹوں میں میڈیکل رپورٹ بھی آ جائے گی. اب میڈیکل رپورٹ آ گئی ہے. میڈیکل رپورٹ میں جو ڈاکٹر ہیں, یہ میں آپ کو ایسے ایک چیز بتا دوں, ایک چیز بڑی مشکل ہوگی جو ٹارچر والی ہے, کہ ٹارچر والی ثابت ہو سکے. جس طرح کا ٹارچر ان کو کیا گیا, اذیت دی گئی ہے, وہ ظاہر ہے جو کرنے والے تھے وہ اتنے کوئی گئے گزرے نہیں ہیں, بڑے مہارت کے ساتھ یہ ساری چیزیں کی جاتی ہیں. پتہ ہے کہ ہائی پروفائل کیس ہے, لیکن یہ جو کہا گیا کہ وہ مکمل طور پر فٹ ہیں, اس حوالے سے جو میڈیکل رپورٹ ہے وہ یہ عدالت میں پیش کر دی گئی ہے. اس میڈیکل رپورٹ کے کچھ عام پوائنٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. اس میں بتایا گیا ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل کو 13 وہ سارا وہ بتایا گیا کہ کب گرفتار ہوئے, وہ ساری چیزیں, اور آگے چل کے انہوں نے بتایا ہے کہ ڈاکٹرز کی ٹیم تھی, اور وہ کہتے ہیں کہ جو چیئرمین تھے اس ٹیم کے وہ تھے ڈاکٹر پروفیسر شجی احمد صدیقی, ایچ او ڈی ہیں ڈپارٹمنٹ آف جنرل میڈیسن, پروفیسر ایس ایچ وقار ایچ او ڈی ہیں ڈپارٹمنٹ آف جنرل سرجری, پروفیسر لال رحمان ان کا نام لکھا ہوا ہے ایچ او ڈی ڈپارٹمنٹ آف نیورو سرجری, اور رحمان لال رحمان, ڈاکٹر علی مراج شامی یہ ہیں جو ہے آرتھوپیڈک سرجری کے یہ ایچ او ڈی ہیں. تو اس میں انہوں نے بتایا ہے کہ ان کے آگے ان کا سارا ایگزامینیشن بتایا ہے, کون کون سے ان کے ٹیسٹ کیے گئے, کس ٹائم پر کیے گئے, اور ساتھ ہی ان کو بتایا گیا کہ ان کو جو ہے وہ سانس لینے میں دقت ہے, اور ساتھ ہی یہ بھی بتایا گیا سانس لینے میں دقت کے علاوہ یہ بھی بتایا گیا کہ ان کے جسم میں درد ہے, ان کے لیفٹ شولڈر میں درد ہے, بیک میں اور نیک, اور یہ ساری انہوں نے لکھی ہیں چیزیں. انہوں نے آگے ٹیسٹ بھی بتائے ہیں کہ کون کون سے ان کے ٹیسٹ جو ہیں وہ کرائے گئے ہیں, اور یہ بھی بتایا گیا ہے کہ جو مزید ٹیسٹ ہیں جو کون کون سے کروانے ہیں, بلڈ ٹیسٹ بتائے گئے ہیں, ایکس رے بتائے گئے ہیں, جو چیزیں ہیں وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ یہاں پر لکھی گئی ہیں کہ کیا کیا چیزیں کروانی ہیں. اور انہوں نے جو اپنا کنکلوژن دیا ہے, جو ان 4 ڈاکٹرز نے ڈاکٹر لال رحمان صاحب نے, ڈاکٹر علی مراج شامی صاحب نے, اور ڈاکٹر شجی اے صدیقی صاحب نے, اور پروفیسر ایس ایچ وقار صاحب نے کنکلوژن یہ دیا ہے کہ ان کا متفقہ طور پر یہ خیال ہے کہ ڈاکٹر شہباز گل کو مزید مانیٹرنگ کی ضرورت ہے, اور ان کے مزید ٹیسٹ کروانے ہیں, اور ان کو مزید جو ہے وہ ان کو مانیٹرنگ میں رکھا جائے گا. تو یہ جو کہا جا رہا تھا ان کی جانب سے غلیظہ فاروقی ان کی جانب سے کہا جا رہا تھا کہ وہ بالکل فٹ ہیں, میڈیکل رپورٹ آ جائے گی. تو میڈیکل رپورٹ آ گئی ہے جس میں ڈاکٹر شہباز گل کو مکمل فٹ قرار نہیں دیا گیا. لیکن جو میں نے آپ کو دوسرا پہلو بتایا وہ یہ ہے کہ ان پہ ٹارچر ہوا ہے نہیں ہوا, کس طرح کا ہوا ہے, وہ آج کل ٹارچر کے طریقے ہیں وہ نئے ہیں, ظاہر ہے جس طرح سے سونے نہ دینا اور بہت سارے طریقے ہیں. تو اس لیے شاید اس طرح کی چیزیں تو نہ ہوں, کیونکہ اس دن بہت سی چیزیں تھیں. اگر اس دن جائزہ فوری طور پر جب وہ کہہ رہے تھے کہ میں جسم پر جو نشانات ہیں وہ دکھانا چاہتا ہوں, اور انہوں نے دکھانے کی کوشش کی, اگر اس دن کیا جاتا تو شاید کچھ چیزیں ہوتی, لیکن وقت کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے ایک اس طرح سے چیزیں نہیں رہتی. لیکن یہ تو کنفرم ہیں, جتنے لوگ ہیں جو تھوڑے سے بھی باخبر ہیں, جن کے تھوڑے سے بھی رابطے ہیں کہ پولیس کی حراست میں جب وہ تھے تو کیا تھا, تو وہ سب کے سب یہ کہتے ہیں کہ بہت زیادہ ان کو ٹارچر کیا گیا ہے, بہت ان پہ تشدد کیا گیا ہے, بہت ان کو اذیت دی گئی ہے, بہت ظلم کیا گیا ہے, بہت جبر کیا گیا ہے. اور یہ ایک دن آئے گا, کوئی نہ کوئی پولیس والوں میں سے ہی اس کا ضمیر جاگے گا اور وہ بیان دے گا اور بتائے گا کہ جی بالکل یہ ہوا تھا, کیوں ہوا تھا, کیسے ہوا تھا, کس نے کیا تھا, یہ ساری چیزیں وہ بتائیں گے, یہ چیزیں چھپیں گی نہیں. لیکن اب 3 بجے جو ہے وہ سماعت ہوگی. اور یہاں پر میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ کچھ اہم گفتگو کی جو فیصل چودھری صاحب ہیں انہوں نے وہاں سے نکل کے جس کو جو ہے وہ انہوں نے بھی لگایا ہوا ہے جو ثاقب بشیر صاحب ہیں. لیکن یہ میں ذرا آپ کو جو ہے وہ فیصل چودھری صاحب کی 2 منٹ کی گفتگو آپ کو سنا دیتا ہوں. شہباز گل صاحب کی جو ریمانڈ آرڈر کیا تھا کل جج صاحبہ نے, اسلام آباد کی جو ڈسٹرکٹ جج صاحبہ ہیں, مایوس کن آرڈر تھا, اس کی ریٹ جو ہے ابھی ٹیک اپ ہوئی ہے. اور 3 بجے پٹیالہ جیل کے سپرنٹینڈنٹ, میڈیکل آفیسر اور ادھر کے ایس ایس پی آپریشنز, آئی جی اسلام آباد پولیس, اور ان سب کو 3 بجے حاضر ہونے کا حکم دے دیا گیا ہے. اور میں نے اس میں شعیب شاہین صاحب اور میں نے وہ پٹیشن پریزنٹ کی ہے, اس میں میں نے یہ ریکویسٹ کی کہ دیکھیں رات کو بھی پنجاب حکومت یہ کہہ رہی تھی کہ ان کی صحت ٹھیک نہیں ہے, تو رات کو جو جس طرح سے FT رینجرز بھیجے گئے وہ ہاسپٹل میں بھی رات کو ان کو رکھا گیا, تو یہی تو وہ کہہ رہے تھے. تو سارا جو ایک معاملہ کیا گیا وہ مجھے سمجھے اس میں بربریت کے علاوہ تو کوئی اور ایلیمنٹ سامنے نہیں ہے. ان کی میڈیکل رپورٹ جو ہے وہ ابھی تک جو مجھے آپ کے دوستوں نے کی ہے وہ نہیں جمع. اس سے یہ لگتا ہے کہ وہ بیمار ہیں اور کوئی انسسٹ کر رہا ہے کہ ان کو اوکے کی رپورٹ چاہیے تاکہ ان کی کسٹڈی لے. آج اسلام آباد ہائی کورٹ کے آرڈر لینے کے بعد تمام چیزیں اسٹینڈ اسٹل ہو جانی چاہیے.
जब तक हाई कोर्ट का ऑर्डर इसके ऊपर नहीं आ जाता उसके ऊपर फर्दर कोई काम नहीं होना चाहिए। मैं हाई कोर्ट से भी इस्तदा करूंगा कि अगर वो मुनासिब समझे तो उसको लार्जर बेंच यानी 2 मेंबर बेंच कम से कम जो है परमानेंट जजेस का बनाया जाए, ताकि वो देखें कि जो कार्रवाई की गई है उनके खिलाफ जो तशद्दुद हुआ है, जिसकी रिपोर्ट्स मीडिया ने दी हैं, आपके अपने सदर साहब ने कोऑपरेट की अपनी ट्वीट के जरिए, क्योंकि अदालत के अंदर थे, हामिद बिन साहब ने की, रऊफ क्लासा साहब ने की, आमिर मुतीन साहब ने की, और किसने नहीं की? सिर्फ 2-4 पेज साहब। बाकी सब ने इसको आवाज़ उठाई। रात से मैं सुबह हॉस्पिटल गया हूँ, मुझे नहीं मिले, उनको देखे तक हमें नहीं दिया जा रहा। उसकी भी रिक्वेस्ट जो है उन्होंने जज साहब ने कहा है कि मैंने क्योंकि सबको बुला लिया है, मैं मुलाकात का भी वो देख रहे हैं, अभी हम इस पर CM भी मूव कर रहे हैं, री एग्जामिनेशन की भी CM मूव कर रहे हैं, तशद्दुद और टॉर्चर की जो उनसे हुई है और उनसे मुलाकात की CM भी मूव कर रहे हैं, और ये सारी बातें इंशाल्लाह 3 बजे टेकअप होगी हाई कोर्ट। ये गुफ्तगू थी फैसल चौधरी एडवोकेट साहब की। तो बाकी इंशाल्लाह जो फर्दर डेवलपमेंट्स हैं उस पर आपको आगाह करते हैं कुछ देर बाद कमरा अदालत से। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। लकरीम हम सब खामी नासरो। अल्लाह हाफ़िज़।